बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम देखते हैं कि दुनिया के अंदर चाहे जितना मर्जी मजबूत ताल्लुक हो, चाहे जितना मर्जी मोहब्बत वाला ताल्लुक हो, जहां सवाल आ जाए, जहां कहीं ज़रूरत पेश आ जाए और अपने दोस्त से, अपने ताल्लुक वाले से कोई चीज़ मांग ली जाए तो वो एक दो मर्तबा देकर तीसरी चौथी मर्तबा में वो चिढ़ जाता है। इसलिए चिढ़ जाता है कि इसने तो मांगने का जो है वो तरीका इख्तियार कर लिया है, इसने तो मांगना ही शुरू कर दिया है, इसको तो आदत बन गई है, और वो उससे किनारा कशी कर लेता है, वो उससे छुप जाता है, वो उससे मिलने तक का इनकार कर देता है। लेकिन एक जात ऐसी है जो मांगने वालों को पसंद करती है, जो बंदे उससे मांगते हैं वो उनको पसंद करती है और उन पर खुशी का इजहार करती है कि ये बंदा मुझसे मांगने वाला है, ये बंदा मुझसे अपनी हाजात तलब करने वाला है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह को मांगने वाले बंदे पसंद हैं और ना मांगने वाले, सवाल ना करने वाले अल्लाह को पसंद नहीं हैं। बल्कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो बंदा जो अल्लाह से कुछ मांगता नहीं है, सवाल नहीं करता, अल्लाह पाक उस पर गजबनाक होते हैं। चुनांचे हदीस पाक में यूं अल्फाज आते हैं, मल्लम यसअलिल्लाह यग़ज़ब अलैहि, कि जो सवाल नहीं करता अल्लाह पाक उस पर गजबनाक होते हैं। तो मालूम हुआ कि सवाल करने वाला, दुआ करने वाला, अल्लाह से मांगने वाला अल्लाह को पसंद है और ना मांगने वाला अल्लाह को पसंद नहीं है। अल्लाह से मांगना कैसे चाहिए, वो कौन सा तरीका हो कि जिस तरीके से हम मांगें और हमारी दुआएं कबूल हों। क्योंकि अल्लाह ने कहा है कुरान पाक में, उदऊनी अस्तजिब लकुम, कि तुम मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा, मैं तुम्हारा सवाल पूरा करूंगा। अब किस तरीके से मांगे, वो कौन सा तरीका है कि जिस तरीके से मांगा जाए तो अल्लाह पाक हमें हमारे सवालों के मुताबिक अता फरमा दें। तो याद रखिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी अल्लाह से दुआ मांगी जाए यकीन के साथ मांगो, यकीन से मांगी जाए, क्योंकि बगैर यकीन के मांगी हुई और गफलत से मांगी हुई दुआ अल्लाह पाक कबूल नहीं करते, रद्द कर देते हैं। जब भी दुआ के लिए हाथ उठें, ये यकीन होना चाहिए कि मेरा रब इस बात पर कादिर है कि जो मैं उससे तलब कर रहा हूं, जो मैं उससे मांग रहा हूं, वो मुझे अता करेगा, वो मुझे देने पे कादिर है, वो मुझे अता करने पे कादिर है। उसके खजाने लामहदूद हैं, वो किसी को खाली नहीं लौटाता। उसने मुझे हुक्म दिया है कि मैं उससे मांगूं, मैं उससे मांगूंगा, वो मुझे जरूर अता करेगा। और दूसरी चीज जिसके जरिए से हमारी दुआओं में कबूलियत पैदा होती है, अल्लाह के यहाँ दुआएं कबूल होती हैं, उस शख्स की दुआ कबूल होती है जो हलाल कमाई को इख्तियार करता है, हराम से बचता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हराम कमाई से पलने वाला आदमी, हराम कमाई को खाने वाला जब भी अल्लाह से मांगता है, दुआ करता है, उसके पेट के अंदर हराम गज़ा जा रही है, लिहाजा अल्लाह पाक उसकी दुआ को कबूल नहीं करते, उसकी दुआ को कबूल नहीं करते। इसलिए ज़रूरी है कि हलाल कमाई को इख्तियार किया जाए। हलाल थोड़ा हो, लेकिन चाहे थोड़ा क्यों ना हो, लेकिन हलाल को इख्तियार किया जाए। हराम जिस कदर मर्जी ज़्यादा हो जाए, जितना मर्जी ज़्यादा हो जाए, लेकिन हराम बेसुकूनी लाता है, हराम सुकून नहीं लाता। और दूसरी चीज़, हराम की वजह से इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगने वाली इतनी बड़ी नेमत कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स के लिए दुआ का दरवाज़ा खुल गया, जिसको मांगने का सलीका आ गया, तरीका आ गया, उसके लिए रहमत इलाही का दरवाज़ा खुल गया। तो गोया अल्लाह पाक
حرام کمانے والے شخص کے لیے رحمت کا دروازہ ہی نہیں کھولتے۔ وہ اگر دعائیں مانگ بھی رہا ہے اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، اس لیے حلال اختیار کیا جائے، حرام سے بچا جائے۔ اور اسی طرح یاد رکھیے کہ دعا جب بھی ہم کرتے ہیں، یہ بات ذہن میں رکھیے کہ جب بھی انسان دعا کرتا ہے اس کو 3 چیزوں میں سے ایک چیز ضرور ملتی ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا تو وہی چیز ملتی ہے جو اس نے مانگی ہے دعا کے اندر، جو مانگا اللہ نے بعینی وہی عطا کر دیا، یا ایسا ہوتا ہے کہ جو اس نے مانگا وہ نہیں عطا کیا گیا، اس کے بدلے میں اللہ پاک نے اس سے بہتر کوئی چیز عطا کر دی۔ یا تیسری بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب دعا مانگنے والا مانگتا ہے تو یا تو پھر اس کو وہی چیز دے دی جاتی ہے جو اس نے مانگی، یا اس کے بدلے میں کوئی چیز دے دی جاتی ہے، یا تیسرے نمبر پر یہ چیز عطا ہوتی ہے کہ دنیا میں نہ وہ دیا جاتا ہے نہ بدلے میں دی جاتی ہے کوئی چیز، بلکہ اس کو آخرت کے لیے محفوظ کر لیا جاتا ہے۔ قیامت کے دن جب بندہ اللہ رب العزت کے دربار میں پیش ہوگا تو اللہ پاک اس کو کہیں گے اے میرے بندے کہ تو نے دنیا میں مجھ سے یہ مانگا، کسی مصلحت کی وجہ سے میں نے تمہیں وہ اشیاء نہیں دی، وہ چیزیں نہیں دی، تیری دعا قبول نہیں کی، آج تیرے لیے میں نے یہ انعامات رکھے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص جب ان انعامات کو دیکھے گا تو بے اختیار کہے گا کاش اے اللہ تو نے میری دعا کوئی دنیا میں قبول ہی نہ کی ہوتی۔ دعا کی بڑی اہمیت ہے، دعائیں ضرور مانگیں، حلال کو اختیار کریں، فرائض کو پورا کریں، سنتوں کا خیال رکھیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مبارک زندگی میں دعائیں پڑھنے کا کہا ہے یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دعائیں مانگی ہیں ان کو اختیار کیا جائے، زندگی سکون میں بدل جائے گی، زندگی سے پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، زندگی سے مصیبتیں نکل جائیں گی، زندگی میں راحتیں ہی راحتیں ہو جائیں گی۔ سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ ہم اللہ کے پسندیدہ بندے بن جائیں گے، اللہ پاک ہم سے خوش ہوں گے۔ عبادات کو اختیار کیجئے، حلال کمائی کو اختیار کیجئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو پورا کیجئے اور دعاؤں کا اہتمام کیجئے، اپنے لیے، پوری دنیا کے انسانوں کے لیے، مومنین کے لیے دعائیں مانگی جائیں اور قلب دل کی گہرائیوں سے دعائیں مانگی جائیں، اس یقین کے ساتھ مانگی جائیں اور دعائیں کی جائیں، اس یقین کے ساتھ دعائیں کی جائیں کہ میرا اللہ سننے والا ہے اور بے شک میری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کرنے کی توفیق